मेरा नाम वाजिद अली सैयद है और नया दौर के लिए ये मेरा पहला वीलॉग है। अब जारी हालात में मुनासिब यही लग रहा था कि कोरोना वायरस को लेकर जो मिस इन्फॉर्मेशन है, डिसइन्फॉर्मेशन है, जो मिथ्स हैं उनके ऊपर बात की जाए। उसके लिए मैंने दावत दी है डॉक्टर सरफराज मेमन को। आप अमेरिका के एक बड़े रिसर्च इदारे के साथ मुंसलिक हैं और खुद रिसर्च साइंटिस्ट हैं। मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में एक्सपर्टीज़ हैं, इम्यूनोलॉजी में आपकी एक्सपर्टीज़ हैं, बहुत सारे रिसर्च पेपर्स पे काम कर चुके हैं, बहुत सारी रिसर्च बुक्स पे काम कर चुके हैं। तो थैंक यू डॉक्टर साहब फॉर ज्वाइनिंग मी। मैं पहला बुनियादी सवाल से शुरू करूंगा कि कोरोना वायरस को कोरोना क्यों कहा जाता है, और ये कि कोरोना वायरस में और कोविड-19 में क्या फ़र्क है? जी वादिद साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में दावत दी। तो आपका सवाल ये कि कोरोना को कोरोना क्यों कहा जाता है। असल में इस वायरस को तो सिर्फ इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में देखा जा सकता है, और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में इस वायरस को अगर देखा जाए तो उसकी कुछ स्पाइक्स हैं, ऐसे जैसे क्राउन्स होते हैं। तो क्राउन को लैटिन लैंग्वेज में कहते हैं कोरोना, तो उस वजह से इसका नाम रखा गया है कोरोना वायरस। उसके जैसे जिस तरीके से वो दिखता है माइक्रो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में। और जो कोविड 19 है, ये कोरोना वायरस ह्यूमन में 7वां नंबर पे कोरोना वायरस जो आइडेंटिफाई हुआ है 2019 में। उस वायरस के इन्फेक्शन से जो डिजीज पैदा होती है इंसान में, उस डिजीज का नाम रखा गया है कोविड 19। तो को स्टैंड फॉर कोरोना वायरस, ID स्टैंड फॉर इंड्यूस्ड डिजीज, कोरोना वायरस इंड्यूस्ड डिजीज 2019। अच्छा, ये बताइएगा कि क्या ये वायरस वाक़ई जानवरों में से आया है? क्या ये ट्रांसमिशन वहीं से हुई है? जी, कोरोना वायरस असल में एनिमल वायरस है, और एनिमल्स में इसके कई सौ स्ट्रेन्स इसके आइडेंटिफाई हो चुके हैं। तो उसमें से ये होता है कि वक्तन फवक्तन वो वी कॉल इट स्पिल ओवर ह्यूमंस में आ जाता है, और जब कोई ह्यूमन में आता है तो फिर वो डिजीज से कॉज करता है। तो ये जो अब तक 7 कोरोना वायरसेस ह्यूमन में आइडेंटिफाई हुए हैं, सारे इंडिकेशंस यही हैं कि वो ह्यूमन ओरिजिन के हैं। अब वो चमगादड़ में भी पाए गए हैं, पिग में भी हैं, कैमल में भी हैं, बैट में भी हैं, और कैट में भी हैं। तो बेसिकली दीज आर एनिमल वायरसेस स्पिल्ड ओवर टू ह्यूमन बीइंग्स। एक और मिथ पे काम कर लेते हैं, पे बात कर लेते हैं कि ये मैन मेड है, किसी लैब में बनाया गया है? क्योंकि अब ये चल रहा है कि जी अमेरिका ने बनाया और फिर आगे चाइना में बनाया गया, लेबोरेटरी में बना, पता नहीं कहाँ भेजा गया। क्या ये इसमें भी कोई हकीकत है? वेस्टर्न दुनिया के जितने साइंटिस्ट हैं, उन्होंने एक टीम बनाई इस चीज को मुताला करने के लिए, और वो रिसर्च पेपर फिर मार्च 17 2020 में एक बहुत ही हाई रैंकिंग साइंटिफिक जर्नल जिसका नाम है नेचर मेडिसिन, उसमें पब्लिश हुआ। उस टीम में जो सीनियर साइंटिस्ट जिन्होंने हिस्सा लिया, वो बहुत मशहूर एकेडमिक इंस्टीट्यूशन से ताल्लुक रखते हैं, और उसमें ऑस्ट्रेलियन, यूके और यूनाइटेड स्टेट्स के साइंटिस्ट ने उस पे स्टडी की। अब मैं आपको उस रिसर्च पेपर से एक छोटा सा हवाला पढ़ के बताता हूँ। कोट, our analysis clearly show that SARS-CoV-2 is not a laboratory construct or a purposefully manipulated virus. और आगे इनके जो फर्स्ट ऑथर हैं क्रिस्टियन एंडरसन, वो कहते हैं, quote, by comparing the available genome sequence data for known coronavirus strains, we can firmly determine that SARS-CoV-2 originated through natural process, unquote. तो हम तो साइंस पे बिलीव करते हैं कि जो साइंटिफिक इंफॉर्मेशन आ रही है
دیٹ از مور ٹرسٹ وردی، بجائے اس کے کہ کچھ لوگوں کے خیالات میں یہ بات آئی ہو کہ جی یہ نیچرل وائرس نہیں ہے۔ پاکستان کے کچھ دانشور، بلکہ یہ کہنا چاہیے کچھ سائنٹسٹ وغیرہ بھی ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ کرونا وائرس جو ہے وہ کاپی رائٹڈ ہے، اس کا پیٹنٹ ہے امریکہ میں، جو کہ ہے بھی، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے۔ تو وہ کیوں پیٹنٹ ہے، اور کیا یہ واقعی یہاں سے، مجھے کیونکہ لگ یہ رہا ہے کہ جس طرح آپ نے بات کی کہ 7 اسٹرینز ہے اس کی، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو رجسٹر کیا گیا ہوگا تاکہ ہر اسٹرین پہ علیحدہ کام کیا جا سکے، کیا یہ ایسا ہی ہے؟ تو پہلے تو میں یہ عرض کروں کہ پیٹنٹ کیوں لیا جاتا ہے۔ پیٹنٹ اس لیے لیا جاتا ہے اگر آپ کوئی نئی چیز بناتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس کا سے پورا مالی فائدہ اٹھائیں اور دوسرا بندہ کاپی نہ کرے، تو آپ اس کو پیٹنٹ کراتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ پیٹنٹ اپلائی کرتے ہیں تو اس میں بہت زیادہ انفارمیشن ڈسکلوز کرنی پڑتی ہے آپ کو، تاکہ کوئی دوسرا بندہ ایگزیکٹلی آپ کی چیز کو کاپی نہ کر سکے۔ اور یہ کہ ایک پیٹنٹ کی لائف ہوتی ہے 17 to 20 years، اور اس کے بعد it is open to anybody can make that product۔ اب یہ جو پیٹنٹ جس کا ذکر کیا گیا ہے پاکستان کے کچھ پرسیوڈ پڑھے لکھے لوگوں نے، پیٹنٹ نمبر US 1013071، اب اس کی کاپی انٹرنیٹ پر موجود ہے اور کوئی بھی آدمی دنیا میں کہیں سے بھی اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتا ہے اور پڑھ سکتا ہے۔ اب یہ سوچنے کی بات ہے کہ اگر ان سائنسدانوں نے کوئی ایسی خطرناک چیز بنائی ہوتی تو وہ اپنا سیکوینس کیوں ڈسکلوز کرتے؟ کیونکہ ایسی خطرناک چیزیں تو اگر کوئی بنائے بھی تو وہ کسی کے پاس سے ڈسکلوز نہیں کرے گا۔ یہ تو چیزیں پیٹنٹ کری جاتی ہیں کہ اس سے فائنینشیل فائدہ اٹھایا جائے۔ کلیئرلی آتھرس نے یہ جو میوٹیشن کری ہے اور ڈسکلوز کری ہے پبلک ڈومین میں، ان کا انٹینشن یہ ہے کہ اس سے ویکسین بنائیں گے، اور ویکسین از اے $1 billion بزنس، اور اگر ان کے نیت کوئی یہ ہوتی کہ مزید کوئی خطرناک وائرس بنانا چاہتے ہیں جو کہ دنیا کو نقصان پہنچا سکے، تو آتھرس کو کوئی ضرورت نہیں تھی کہ وہ پیٹنٹ میں آفس میں یہ جمع کرائیں، اور انہوں نے تو جو سیکوینس جمع کرایا ہے 30,000 بیس پیئر نیوکلیوٹائڈ کا سیکوینس ہے، اور وہ اس پیٹنٹ میں موجود ہے۔ لاسٹ کویسچن کر لیتے ہیں کہ ویکسین کی تیاری تو بہت سارے ملکوں میں بہت جگہ پہ جاری ہے، کیا لگتا ہے کہ کب تک ویکسین تیار ہو سکے گی، ہو بھی پائے گی یا نہیں ہو پائے گی؟ اس میں کچھ لک کی بات بھی ہوتی ہے، اور آپ یہ دیکھیں بہت عرصہ کئی سال پہلے پولیو کی ویکسین بن گئی، سمال پاکس کی ویکسین بن گئی، اور پھر جدید دور میں HIV آیا، تو اس میں آج تک HIV کی ویکسین نہیں بن سکی ہے 40 سال میں، حالانکہ اس کے ٹریٹمنٹ آ گئے ہیں، بہت اچھے ٹریٹمنٹ ہیں۔ مرس کا میں نے ذکر کیا، 2012 میں آیا، جی اور آج تک اس کی ویکسین نہیں بنی ہے۔ اس میں چل رہے ہیں کام، I know there are trials جو ہیں ہیومنز میں بھی، اینیملز میں بھی۔ لاسٹ I know جو ہیومن ٹرائل تھا وہ فیز 1 میں تھا۔ اور اب یہ SARS-CoV-2 کی ویکسین کا یہ ہے کہ دنیا بھر کی کمپنیاں، اکیڈمک ادارے اس میں جڑے ہوئے ہیں کہ جلد سے جلد اس کی کوئی ویکسین تیار ہو جائے۔ تو اگر بہت سے جلد بھی ہوا تو اس کی ایفیکیسی اور اس کی سیفٹی چیک کرنے کے لیے کم از کم 1 سال سے 18 مہینے لگ سکتے ہیں، اور دس از the minimum optimistic time frame۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، آپ نے جو گفتگو کی اس میں بہت ساری نئی انفارمیشن بھی تھی، بہت ساری متس جو ہیں وہ بریک بھی ہوئی ہیں۔ جس طرح وہ WHO نے کہا تھا کہ وہ 2 فرنٹس پہ لڑ رہے ہیں، ایک تو پینڈیمک کے ساتھ ہی، دوسرا انفوڈیمک کے ساتھ بھی، تو اس سے کم از کم یہ بہت نئی انفارمیشن آئی ہے۔ سو تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می۔